बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। खेलों की खबरों पर तबसरों और तज्जियों से स्कोर के एक और प्रोग्राम के साथ सैयद याहिया हुसैनी आपकी खिदमत में हाजिर है। बाबर आजम की क़यादत में पाकिस्तान क्रिकेट टीम आईसीसी टेस्ट चैंपियनशिप के 2 टेस्ट मैचों की सीरीज़ के लिए श्रीलंका में मौजूद है। गॉल और कोलंबो पाकिस्तान और श्रीलंका के दरमियान 2 टेस्ट मैचों की मेज़बानी करेंगे और पाकिस्तान क्रिकेट टीम शुरू करने जा रही है हफ्ते से पहला टेस्ट मैच गॉल में श्रीलंका के खिलाफ। पाकिस्तान और श्रीलंका की क्रिकेट टीमों के दरमियान आईसीसी टेस्ट चैंपियनशिप के ये 2 टेस्ट मैच, जिसका पहला टेस्ट मैच गॉल में शुरू होने जा रहा है हफ्ते से। पाकिस्तान टीम के कप्तान बाबर आजम ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है गॉल में और उनका कहना यह है कि पाकिस्तान टीम का मोराल खासा बुलंद है और पाकिस्तान टीम इस सीरीज़ में अच्छे खेल की कोशिश करेगी। और उनका कहना यह था कि जो पाकिस्तान क्रिकेट टीम ने 3 रोज़ा मैच कोलंबो में श्रीलंकन क्रिकेट 11 के खिलाफ खेला, उन्होंने अपने तमाम खिलाड़ियों को इस मैच में चेक किया और एक अच्छे कॉम्बिनेशन के साथ वो गॉल टेस्ट मैच में मैदान में उतरेंगे। गुफ्तगू के लिए स्टूडियो में हमें ज्वाइन कर रहे हैं पाकिस्तान के फॉर्मर टेस्ट क्रिकेटर और पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के डायरेक्टर हाई परफॉर्मेंस सेंटर नदीम खान साहब। खुशामदीद कहेंगे आपको। और उनके साथ मौजूद हैं सीनियर स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट रोजनामा जंग कराची के क्रिकेट कॉरेस्पॉन्डेंट अब्दुल माजिद भट्टी साहब। पहले नदीम, सीधा आपकी तरफ आ जाता हूँ। पाकिस्तान और श्रीलंका के दरमियान ये जो टेस्ट मैच खेला जा रहा है, इसमें स्पिनर्स के किरदार के ऊपर बहुत ज़्यादा बात हो रही है। पाकिस्तान के लिए आप 2 टेस्ट मैच खेले बाएँ हाथ के स्पिनर की हैसियत से, तो आप श्रीलंका में स्पिनर्स के किरदार पर क्या कहेंगे? पाकिस्तान ने ऑस्ट्रेलिया के साथ जो सीरीज़ खेली, वहाँ पिचों के ऊपर बहुत ज़्यादा सवालात हुए, लेकिन जो हमने ऑस्ट्रेलिया और श्रीलंका की सीरीज़ देखी, उस तनाजुर में आप क्या समझते हैं कि क्या वाकई स्पिनर्स वर्सेस बैट्समैन? ये देखिए, श्रीलंका की जो कंडीशंस होती है वहाँ पे हमेशा आपने देखा होगा कि उनके स्पिनर्स बड़ा अच्छा परफॉर्म करते हैं और दुनिया की कोई भी टीम, बड़ी से बड़ी टीम, अभी आपके सामने ऑस्ट्रेलिया से जो उन्होंने टेस्ट मैच खेला, उधर स्पिनर ने बहुत बड़ा रोल प्ले किया अगेंस्ट ऑस्ट्रेलिया। और श्रीलंका के ये सीरीज़ जो है मेरे हिसाब से बड़ी टफ़ होगी पाकिस्तान के लिए, क्योंकि श्रीलंका का आप हमेशा से देखिएगा कि इनके 1-2 प्लेयर होते हैं स्टार प्लेयर और उनके गिर्द ये टीम बनाते हैं और सब अपना एक छोटा छोटा कंट्रीब्यूशन करते हैं और इसी वजह से श्रीलंका की टीम कभी भी आप उसको रूल आउट नहीं कर सकते। और स्पेशली इन श्रीलंका मेरे ख्याल से बड़ी मुश्किल सीरीज़ होगी। जो स्पिनर का रोल है पाकिस्तान का, मैं थोड़ा सा ये देख रहा हूँ कि यासिर शाह जो हमारे बड़े सीजन स्पिनर हैं, बड़े अरसे के बाद वापस आए हैं। नुमान की वो फॉर्म नज़र नहीं आ रही जो आज से 6 महीने और 8 महीने पहले थी। तो मेरे ख्याल से यहाँ पे थोड़ी सी एज नज़र आती है मुझे श्रीलंका को इस उसमें। और इट ऑल डिपेंड्स, जैसे आपने कहा कि बैट्समैनों का बड़ा अहम रोल होगा। माजिद भट्टी साहब, आपकी तरफ आ जाता हूँ। बाबर आजम ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने यासिर शाह की टीम में वापसी को खुश आमदीद कहा और उन्होंने कहा कि खुश आइंद हैं कि कम बैक कर रहे हैं यासिर शाह। तो ग्रीन सिग्नल इसका मतलब उन्होंने दे दिया यासिर शाह को, अगरचे उन्होंने 86 रन देकर एक खिलाड़ी को आउट किया 3 रोज़ा मैच में, लेकिन उनके तजुर्बे को बरूए कार लाते हुए हमको गॉल में खेलता हुआ देख रहे हैं। क्या खाका बन रहा है इस वक्त पाकिस्तान और श्रीलंका के दरमियान पहले टेस्ट मैच में पाकिस्तान टीम की प्लेइंग 11 का? जो ऑस्ट्रेलिया के ख़िलाफ़ लाहौर में चंद हफ्ते पहले टेस्ट मैच हुआ था, उसमें जो पाकिस्तान की टीम खेली थी, उसमें मुझे 2 चेंजेस नज़र आ रही हैं। एक तो साजिद खान खेले थे, साजिद खान की जगह जो सुनने में आ रहा है कि जो ऑफिसर है सलमान अली आगा, उनको बैटिंग ऑलराउंडर, उनको खिलाया जाएगा। फिर जिस तरह अभी नदीम कह रहे थे कि फॉर्म का जो इशू आ रहा है नुमान अली का, हो सकता है कि पाकिस्तान जो है वो मोहम्मद नवाज़ पर गैम्बल करे। कल भी मैं जब आपके साथ प्रोग्राम कर रहा था तो आप ही ने बताया था कि मोहम्मद नवाज़ के चांसेस हैं। बाकी ऊपर से तो जो बैटिंग लाइनअप है वो तो वही लग रही है कि अब्दुल्ला शफीक और इमामुल हक इनिंग्स ओपन करेंगे, 1 डाउन पर अजहर अली आएंगे, 4 पर बाबर आजम, 5 पर फवाद आलम, उसके बाद मोहम्मद रिजवान, फिर सलमान अली आगा। अब फास्ट बॉलर्स पे मसला ये है कि क्या पाकिस्तान 3 फास्ट बॉलर्स के साथ जाता है? अगर 3 के साथ गया तो फिर शाहीन और हसन अली के साथ मुझे लग रहा है फ़हीम अशरफ खेलेंगे। अगर 2 फास्ट बॉलरों के साथ गया तो शाहीन और हसन अली के साथ, जिस तरह मैंने कहा कि यासिर शाह और मोहम्मद नवाज़ और सलमान अली आगा, ये कुछ कॉम्बिनेशन नज़र आ रहा है। लेकिन श्रीलंका का, जिस तरह अभी नदीम कह रहे थे कि वो जो उनका स्पिनर्स का उनको एज है ना, देखें ये जो प्रभात जयसूर्या जिसने डेब्यू किया ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ, अपने डेब्यू में 12 आउट किए और मैंने उनको जितना नोट किया, एक तो उनकी हाइट ज़्यादा है, फिर वो गेंद को ज़्यादा जोर नहीं लगाते, वो ला के आराम से फेंक देते हैं और उनका गेंद खुद ब खुद ब्रेक कर रहा होता है। और इन कंडीशंस में क्योंकि उन्होंने बहुत क्रिकेट खेली हुई है
تو میرے خیال میں اصل جو امتحان ہوگا وہ پاکستان کی بیٹنگ ورسز سری لنکا کی اسپن بالنگ. بالکل کوئی شک نہیں ہے اس میں. لیکن ندیم آپ جب ٹیسٹ میچ کھیلنے کے لیے اترتے ہیں تو ٹیسٹ میچ میں ٹرائی اینڈ ٹیسٹڈ پلیئرس کو آپ ٹرائی کرتے ہیں, کوئی شک نہیں ہے جو فارم میں ہوگا آپ اسی کے ساتھ جائیں گے. لیکن ساجد کو ہم پاکستان میں چھوڑ کر چلے گئے اور اب جس طرح آپ نے کہا کہ وہ ٹچ نظر نہیں آیا نعمان کا اور ان کے اوپر جو ہے وہ فوقیت مل سکتی ہے نواز کو, تو پچھلے 10 ٹیسٹ میچ اگر ہم دیکھیں تو ساجد اور نعمان کے کمبینیشن کے ساتھ ہم کھیلے تو آپ کو نہیں لگتا کہ سری لنکا کا اسپن اٹیک, سری لنکا کے جو پچز کے اوپر بریک ہوتا ہوا بال ہے وہاں پر ہم ایک نئے کمبینیشن کے ساتھ جائیں گے, تو آپ اس کو کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں میرے خیال سے بالکل نیا کمبینیشن تو نہیں ہوگا. دیکھیں نعمان ابھی ٹیم میں موجود ہے سوائے ساجد کے, اور یاسر شاہ نے اگر یاسر آ جاتے ہیں ان کی بھی ٹیم میں واپسی ہو رہی ہے. اگر آپ نواز کی بات کرتے ہیں ان کو نعمان کے اوپر آپ ترجیح دیتے ہیں, ان کی 4 سال کے بعد ٹیسٹ ٹیم میں واپسی ہوگی, وہ تو ٹیسٹ ٹیم میں ہی نہیں تھے. اور اس کے بعد اب سلمان علی آغا کو آپ رائٹ آرم آف اسپنر کھلائیں گے کیونکہ ساجد تو ہے ہی نہیں ٹیم کے ساتھ. دیکھیں میرا تو پرسنل رائے یہی ہے کہ میرے خیال سے نعمان کو کھیلنا چاہیے, اور کیونکہ آپ کو وہ ایٹ لیسٹ پچھلے 10-15 ٹیسٹ سے آپ کا ریگولر آپ کی ٹیم میں کھیل رہا ہے پورا 1 سال سے, تو میرا نہیں خیال کہ ایک ساتھ ساجد بھی نہیں ہے اور نعمان کو بھی بٹھا دینا چاہیے. دوسری بات یہ ہے کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ٹیسٹ میچ میں آپ کو جینوئن بالرز کھلانے چاہیے. نواز گو کے بہت اچھے اسپنر ہیں, ساتھ میں بیٹنگ بھی کر لیتے ہیں, لیکن ان کی ذمہ داری ہمیشہ جو ہے وہ کہنا چاہیے بڑھ جاتی ہے, کیونکہ آل راؤنڈرز کے پاس وہ ذمہ داری نہیں ہوتی جو ایک جینوئن بالر کے پاس ہوتی. تو میرے خیال سے ان کو جینوئن بالر کے ساتھ جانا چاہیے, نعمان کو کھیلنا چاہیے اور ساتھ میں یاسر شاہ کو کھیلنا چاہیے. ایٹ دا سیم ٹائم میں سمجھتا ہوں کہ فاسٹ بولنگ میں بھی شاہین اور نسیم اور ان دونوں کو ضرور کھیلنا چاہیے, کیونکہ حسن علی کی بھی اس طرح کی فارم نہیں ہے جس طرح کی تھی. تو یہ 3 بولر اور 2 یہ اسپنر میرے خیال سے 5 کے ساتھ جانا چاہیے ان کو, اور جینوئن بالر کے ساتھ ہی آپ ٹیسٹ میچز جیت سکتے ہیں. تو میرے خیال سے جیسے آپ نے بھی کہا کہ آل راؤنڈرز کے مقابلے میں یہ ایکسپیرینس جو ہمارے بالر ہیں ان کے ساتھ جانا چاہیے. خان صاحب بہت زیادہ ساجد خان کی بات پچھلے دنوں ہوئی, آپ چونکہ ڈائریکٹر ہائی پرفارمنس بھی ہیں, تو ساجد خان کے بارے میں لوگ جاننا چاہ رہے ہیں کہ کیا ان کے کچھ ایکشن میں مسئلہ ہے. کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ شاید ایکشن رپورٹ ہو سکتا تھا, اس لیے ان کے بالنگ ایکشن پہ کام کیا جا رہا ہے. تو 7 ٹیسٹ میچ کھیلنے کے بعد ایسا کیا ہوا کہ اس کو پھر ایک دم سے ہائی پرفارمنس سینٹر آپ لے گئے؟ دیکھیں اصل میں ان کے کوئی الیگل ایکشن نہیں تھا, نہ رپورٹ ہونے کا چانس تھا. جو ٹیکنیکلی ان کے ایکشن میں جو ان کا فرنٹ آرم ہے وہ صحیح سے استعمال نہیں ہوتا تھا. اگر جب وہ استعمال ہوگا تو ڈیفینیٹلی ان کی بال میں اور تھوڑی سی جان بڑھے گی. تو اس ایکشن کے اوپر کام ہو رہا ہے, کیونکہ جس ایکشن سے وہ بال کرا رہے تھے تو ہم نے یہ دیکھا کہ جہاں پہ آپ کو وکٹ سے ہیلپ نہیں مل رہی تھی وہاں پہ ساجد کی بال میں وہ جو ایک اسپنر میں آپ دیکھنا چاہتے ہیں ایک ٹرن یا بال کا گھومنا اور اس کی پیس وہ نہیں تھی. تو تھوڑا سا اس کے اوپر کام ہو رہا ہے, جس پہ جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے کہ بالر خود بہت خوش ہے کہ اس ایکشن سے اس کو کافی اپنے فرق نظر آ رہا ہے اپنے اندر. تو ابھی اس کے آن گوئنگ پروسیس ہے اور انشاءاللہ اور بہتر ہو جائے گا. لیکن ایسا کچھ بھی نہیں تھا کہ اس کے ایکشن میں کوئی ایسی بات نہیں تھی کہ جس پہ وہ رپورٹ ہوتا ہے, لیگل ایکشن نہیں تھا. صرف اس کے ٹیکنیکل جو ہے وہ اس میں چینجز لائی جا رہی ہیں اس کے ایکشن. ٹھیک ہو گیا. ندیم خان صاحب اور عبد الماجد بھٹی صاحب ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں. پاکستان کا دورہ سری لنکا اور پاکستان کرکٹ بورڈ کے کام کرنے کے طریقہ کار پر آج کے اس پروگرام میں ہم گفتگو کر رہے ہیں. ملتے ہیں ایک بریک کے بعد. اس میں کوئی دو رائے نہیں کہ کرکٹ خیبر سے کراچی تک پاکستان کا سب سے مقبول کھیل ہے. ہر طبقے, ہر نسل اور ہر عمر کے لوگ اس کھیل میں گہرا لگاؤ رکھتے ہیں. لیکن جس طرح ملک میں عوام کے لیے بہتری کے نام پر پالیسیاں نئی آنے والی حکومتیں بناتی ہیں, ایسا ہی حال کرکٹ کا بھی ہے. جب بھی ملک میں سیاسی تبدیلی ہوتی ہے تو اس کا براہ راست اثر کرکٹ کے کھیل پر پڑتا ہے. اس لیے پاکستان تحریک انصاف کے سربراہ عمران خان اقتدار میں آئے تو انہوں نے اپنی برسوں پرانی خواہش پوری کر دی اور ڈپارٹمنٹ کو دفن کر کے 16 ریجنز پر مشتمل ڈومیسٹک نظام میں تبدیلی کی گئی اور انہیں 6 ٹیموں میں تبدیل کر دیا گیا. نئے نظام نے جہاں کئی کرکٹرز اور اس کھیل سے وابستہ افراد کو بے روزگار کیا, وہیں کلب کرکٹ نے نہ ہونے کلب کرکٹ کے لیے نئی شرائط, نیشنل کرکٹ اکیڈمی کو نیشنل ہائی پرفارمنس سینٹر بنانا, کوچز کی تعیناتی اور کئی نئے کام کیے گئے. نیشنل ہائی پرفارمنس سینٹر میں کوچز کی تعیناتی ہوئی تو کچھ عرصے میں گرانٹ بریڈ برن, عتیق الزمہ اور محمد زاہد NHPC سے اپنا تعلق ختم کر گئے. اب ڈائریکٹر ندیم خان کے تحت
नेशनल हाई परफॉर्मेंस सेंटर में क्या काम हो रहा है, क्या जदीद सहूलतों से बनाया जाने वाला ये सेंटर हर क्रिकेटर के लिए खुला है या इसके लिए भी कुछ शराइत हैं, और नया निज़ाम पाकिस्तान में क्रिकेट में कितनी बेहतरी लाया, इस सब पर आज के इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे। और हमारे साथ मौजूद होंगे पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की नेशनल क्रिकेट एकेडमी, जिसका अब नया नाम हाई परफॉर्मेंस सेंटर है, डायरेक्टर नदीम खान साहब और सीनियर स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट रोज़नामा जंग कराची के क्रिकेट कॉरेस्पॉन्डेंट अब्दुल माजिद भट्टी साहब। तो पहले नदीम खान साहब, सीधा आपकी तरफ आ जाता हूँ, और 2019 में आप पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के साथ वाबस्ता हुए और हाई परफॉर्मेंस सेंटर, तो आप को अब लगभग चौथा साल है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के साथ, तो मुतमईन है आप या आप समझते हैं कि हर चीज़ में बेहतरी की गुंजाइश होती है, तो आपके काम में भी बेहतरी की गुंजाइश है? आखिरी बात तो आपने बिल्कुल सही की कि वो तो हर काम में बेहतरी की गुंजाइश होती है। दूसरी बात, मुझे अभी 2 साल हुए, 2020 में जून में मैंने ज्वाइन किया था और काफ़ी काम हुआ। और जहाँ तक आपने बात की, स्ट्रक्चर भी चेंज हुआ, वो कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से स्ट्रक्चर चेंज हुआ। जहाँ तक क्रिकेटिंग पॉइंट ऑफ व्यू से अगर इस स्ट्रक्चर को देखें तो मेरे ख़्याल से एक बहुत ही टफ़ क्रिकेट का स्ट्रक्चर है, जहाँ पे क्रिकेट का स्टैंडर्ड डेफिनेटली बेहतर हुआ है। इसके साथ जो दूसरी चीज़ें जुड़ी हैं वो अपनी जगह पर हैं, जैसा कि आपने भी कहा, लेकिन हमारी कोशिश ये है कि और ज़्यादा जॉब्स क्रिएट करें। और इसी तरीके से आपने देखा होगा कि हमने कोचेस की नई जॉब्स क्रिएट की और 93 कोचेस हमने डिस्ट्रिक्ट क्रिकेट में भी रखे। हमें भी एहसास था कि काफ़ी प्लेयर्स की जॉब गई है, तो आपने दूसरी अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट की हैं। जहाँ तक हाई परफॉर्मेंस सेंटर का काम है, हाई परफॉर्मेंस सेंटर जो है पिछले 2 साल से आपको पता है कि जिस तरह कैंप्स होते थे उस तरह कैंप्स तो नहीं हुए, लेकिन काफ़ी दफ़ा हमने पाकिस्तान टीम के साथ उसको हेल्प करने की कोशिश की और उसके साथ लगे रहते हैं। और जो भी प्लेयर पाकिस्तान टीम से वापस आता है वो भी वहाँ पे आता है और काम करते रहते हैं उसके साथ। तो मेरे ख़्याल से जो प्रोग्रेस है, अगर आप देखें पाकिस्तान टीम की परफॉर्मेंस, पाकिस्तान टीम के खेलने का तरीका, मेरे ख़्याल से काफ़ी डिफरेंस आपको नज़र आएगा पिछले 1 साल के अंदर, 6 महीने के अंदर। ठीक हो गया। नदीम खान साहब की गुफ्तगू सुनी अब्दुल माजिद भट्टी साहब। और जब चेयरमैन क्रिकेट बोर्ड रमीज़ हसन राजा कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं या लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, और अमूमन हमने यही देखा है कि डायरेक्टर पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड मीडिया एंड कम्युनिकेशन समीउल हसन बरनी साहब जो है, वो पहले माइक चेयरमैन क्रिकेट बोर्ड के सुपुर्द करते हैं कि वो अपना इब्तिदाई कलिमात अदा करें। तो नदीम खान साहब काफ़ी दिन के बाद हमारे पास आए, इनका हक बनता था कि इनको मौका दिया जाए। ठीक है, उन्होंने वो रमीज़ हसन राजे की तरह 18 मिनट या 20 मिनट ले ही लिए, ये इनका हक बनता था। तो मेरा ख्याल है कि उन्होंने जो काम हो रहा है और मुख्तसर तौर पर उन्होंने तमीद बांधी, वो आपके सामने है। तो आपके 2 साल का काम है यही है, लेकिन मैंने 2 मिनट में बताने की कोशिश की है, तो ज़्यादा टाइम नहीं लिया, क्योंकि माजिद भट्टी साहब के साथ तक आप मुतमईन हैं और इनकी गुफ्तगू में से आप कोई सवाल अगर निकालना चाहें। ज़रूर। एक जो मेरा सवाल था जो पिछले दिनों उस पर काफ़ी डिबेट हुई, मेरा ख्याल वो भी नदीम खान के अंडर में ही इशू आता है, ये जो ड्रॉप इन पिचेस का पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने एक शोशा छोड़ा और उसके बाद फिर रमीज़ राजा ने कहा कि ड्रॉप इन पिच तो यहाँ लाना मुमकिन ही नहीं है, उसके लिए तो अरबों रुपए फ्लाइट पे लग जाएंगे और इतना बड़ा जहाज़ भी नहीं है जिसके अंदर वो ड्रॉप इन पिच लाई जाए। तो आज ही वो जो एडिलेड के क्यूरेटर हैं वो पाकिस्तान पहुंचे, तो मैं ये जानना चाह रहा था कि अब जब ड्रॉप इन पिचेस वहाँ से यहाँ तो आ नहीं रही, तो अब क्या पाकिस्तान में ड्रॉप इन पिचेस बनेगी या ऑस्ट्रेलिया से जो मट्टी आई है, इस बारे में मैं इनसे जानना चाह रहा हूँ कि क्या मामला आगे बढ़ रहे हैं। सर सीधा आप पूछ लेना कि हाई क्वालिटी की बात थी, तो हाई परफॉर्मेंस सेंटर के डायरेक्टर से कोई इनपुट ली थी राजा साहब ने ये गुफ्तगू करने से पहले? देखें, बात बिल्कुल आपने जैसे कहा क्वालिटी पिचेस की है, चाहे वो ड्रॉप इन हो, चाहे वो हमारी अपनी पिच हो, चाहे वो जो नॉर्मल पिच होती है ग्रासी पिच वो हो। बात यह है कि क्वालिटी पिचेस होनी चाहिए, क्वालिटी पिचेस होंगी तो क्वालिटी क्रिकेट होगी, इस पर तो कोई दो राय नहीं है। जहाँ तक बात है पाकिस्तान की पिचेस की, आपको हम सब जानते हैं, हमने भी इतने अरसे 30-35 साल से इस क्रिकेट में इन्वॉल्व है। पाकिस्तान की क्रिकेट में जनरली लो बाउंस होता है, और जब हम किसी हाई बाउंस पिच पे या जब इस तरह के कंडीशंस में या इस तरह के मुल्कों के अगेंस्ट खेलते तो हमारे प्लेयर्स कुछ स्ट्रगल करते हैं। तो इसके लिए हम चाह रहे हैं कि मुख्तलिफ़ तरह की पिचेस हों, इसीलिए ये ऑस्ट्रेलिया के जो ये एक्सपर्ट हैं एडिलेड के जो डेमियन आए हैं, ये वहाँ के हेड क्यूरेटर हैं और ये एक्सपर्ट है ड्रॉप इन पिचेस के। अच्छा, ड्रॉप इन पिचेस का एक जो फिनोमेना है वो इस तरह से आया कि क्योंकि ऑस्ट्रेलिया में जो ग्राउंड्स होते हैं
وہ دوسرے گیمز کے لیے بھی استعمال ہوتے ہیں, اور ان کا کرکٹ سیزن جو ہے وہ ایک گرمیوں میں چلتا ہے اور سردی میں وہ کرکٹ کھیلتے نہیں ہیں, تو وہ سردی میں گراؤنڈ جو ہے کسی اور چیز کے لیے استعمال ہوتے ہیں, تو اس لیے وہ ڈراپ ان پچ لگتی ہے, اور جب سیزن ختم ہوتا ہے وہ ڈراپ ان پچ نکال لی جاتی ہے اور وہ پھر ادھر وہاں پہ دوسرے گیم ہوتے ہیں. تو ڈراپ ان پچ کا تو آئیڈیا یہ آیا تھا جو انٹرنیشنل کرکٹ میں انٹروڈیوس ہوئی. بات یہ تھی کہ ہمیں آسٹریلین پچز چاہیے تھی, اور ہمیں مطلب کہ ہم چاہ رہے تھے کہ آسٹریلیا سے ہم مٹی منگائیں, دیکھیں کہ ہم, کیونکہ جو کانٹینٹ آف کلے ہے وہ آسٹریلیا کی مٹی میں زیادہ ہے, جس کی وجہ سے وہ اسٹرانگ اور کمپیکٹ ہوتی ہے اور جس کی وجہ سے باؤنس بڑھتا ہے. تو اس کے لیے ہم نے مٹی منگائی ہے, پھر وہ جو ایکسپرٹ ہیں ان کو بھی بلایا ہے, اور ابھی ہم نے کوچز کے ساتھ اور کیوریٹرز کے ساتھ ان کی ورک شاپس رکھی ہوئی ہیں, اور ساتھ ساتھ ہم نے مٹی بھی منگائی ہے آسٹریلیا سے, جس کو وہ پریپیئر کریں گے یہاں رہتے ہوئے ہمارے کیوریٹرز اور کوچز کے سامنے. ہم چاہتے ہیں کوچز بھی لرن کریں کہ کس طریقے سے پچز بنتی ہے اور اس کا کیا بیہیویئر ہوتا ہے, کیونکہ یہ ہمیشہ ڈیولپمنٹ آف پلیئرز میں, پلیئر کی ڈیولپمنٹ میں بہت کام آتا ہے کہ اگر آپ کو پچ کا بہتر آئیڈیا. تو یہ ساری چیزیں چل رہی ہیں. اچھا ٹھیک ہے, اور ایک اور سوال اس سے ہی متعلق ہے. ہم یہی سنتے ہوئے آ رہے ہیں کہ یہ کرکٹ جو ہے وہ کرکٹرز کی وجہ سے, چیئرمین صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی کرکٹر ہی کو چیئرمین کرکٹ بورڈ کی مسند پر بیٹھنا چاہیے, لیکن ندیم خان صاحب آپ کے ہوتے ہوئے ہائی پرفارمنس سینٹر میں جو رویہ کرکٹرز کے ساتھ ہے جو پاکستان سے کھیلے ہیں, وہ بھی ایک سوال اٹھا رہا ہے. احمد شہزاد کے حوالے سے ہم نے سنا کہ ان کے بارے میں یہ کہا گیا کہ آپ نے ایک کرائٹیریا رکھا ہے کہ جو پلیئر پاکستان سے 2 سال کے اندر کھیلا ہے وہ آ کر اکیڈمی میں پریکٹس کر سکتا ہے, لیکن احمد شہزاد کو شاید میرے خیال ہے 3 سال ہو گئے ہیں 2019 سے, تو ان کو کیا اجازت لینی پڑتی ہے یا وہ نہیں آ سکتے اکیڈمی میں, کیونکہ موسٹ آف دا ٹائم تو آپ کے مختلف کیمپس لگے ہوئے ہوتے ہیں یا کوئی آپ کی نیشنل ٹیم پریکٹس کر رہی ہوتی ہے, تو پھر احمد شہزاد کیا کریں, کہاں جا کے سیکھیں؟ دیکھیں جی, یہ بات بالکل سچ ہے جو آپ کہہ رہے ہیں. جس دن سے میں آیا ہوں میں نے ایک اس کی ایس او پی بنائی ہے, اور یہ بات بالکل درست ہے کہ 2 سال کے اندر جو لوگ کھیلے ہیں ہم صرف ان کو اب ہائی پرفارمنس سینٹر میں لاتے ہیں. ان بٹوین ایک دن بابر کے بھائی آ گئے تھے, اس کا بہت بڑا ایشو بنا, اور جس کی میں معذرت, اس دن آپ تھے نہیں کیا؟ نہیں میں تھا نہیں, صحیح بات ہے, لیکن میں اس کی معذرت پھر بھی کروں گا کیونکہ میں اس کا انچارج ہوں, تو اس کی میں معذرت کرتا ہوں. لیکن اس کے علاوہ آپ کو کوئی انسیڈنٹ اس 2 سال کے درمیان, کوئی انسیڈنٹ اگر کوئی کوٹ کر سکتا ہے ضرور کرے. نہیں تو پھر آپ نے کیا کس کو سزا دی؟ آپ نے وہ گیٹ والے کو باہر کیا یا کیسے آپ نے بولا چھوڑو یار؟ آپ نے اس بات کا خلاصہ تو کیا کہ بابر کے بھائی پریکٹس کرنا. دیکھیں بات یہ ہوتی ہے کہ 1 اسٹرائک 2 اسٹرائک اور 3 اسٹرائک, میں اس طریقے سے مینجمنٹ کرتا ہوں. میں پہلی غلطی پہ کبھی کسی کو نکالتا نہیں ہوں, تنبیہ کرتا ہوں, اور اگر یہ دوبارہ غلطی ہوگی تو پھر لیٹر, اور تیسری غلطی پہ بہت مشکل بڑا والا لیٹر مل جاتا ہے. تو وہ ابھی اس کا موقع نہیں آئے. ایک ظاہری بات ہے بابر, ویسے سرزنش کس کی آپ نے؟ جو وہاں پہ جی ایم آپریشن ہے ان کو بھی بلایا. سر انہوں نے ہاتھ کھڑے کر دیا ہوں گا, سر میں کپتان کے بھائی کو کیسے روکوں؟ نہیں دیکھیں تو روکنا تو ہے نا, جو ایس او پیز ہے, کپتان کا بھائی ہو, جب اگر احمد شہزاد کو اجازت نہیں مل رہی تو کپتان کا بھائی تو ابھی فرسٹ کلاس بھی نہیں کھیلا ہے, تو اس کے لیے تو اس کو روکنا ہے. بہت شکریہ آپ کا ندیم خان صاحب, ڈائریکٹر ہائی پرفارمنس سینٹر پاکستان کے فارمر ٹیسٹ اسپنر. بہت شکریہ آپ کا روزنامہ جنگ کراچی کے کرکٹ کورسپونڈنٹ سینئر اسپورٹس جرنلسٹ عبد الماجد بھٹی صاحب. یہی تھا جناب آج کا ہمارا یہ پروگرام. ٹویٹر پر آپ ہمیں فالو کر سکتے ہیں, فیس بک پر ہمارا پیج score.geo news, جہاں جا کر آپ اس پروگرام کے کلپس ایک بار پھر دیکھ سکتے ہیں, اور آپ ہم ای میل کر سکتے ہیں, اپنی رائے سے آگاہ کر سکتے ہیں score@geo.tv پر. اس دعا اس امید اس توقع کے ساتھ کہ پاکستان میں کھیل و کھلاڑی ترقی کرتے رہیں. سید ضیاء حسینی کو اسکور کی پوری ٹیم کے ساتھ اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.